अस्सलाम वालेकुम। आप सबको गुज़श्ता ईद मुबारक। उम्मीद है कि बहुत ही अच्छे रोज़े गुज़रे होंगे और तजदीद वफ़ा अल्लाह के साथ है सभी सब कुछ। आज का मौजू जो है वो थोड़ा सा हट के है, जिसमें मुझे बहुत तकलीफ़ हुई और यकीनन आपको भी इस चीज़ का ज़रूर ख़्याल आता होगा और कोशिश भी करते होंगे दानिस्ता तौर पर या नादानिस्ता तौर पर। हम उसके बावजूद बहुत सारा जो हमारा लिटरेचर है, प्रिंटेड मटेरियल है और जो हमारी इस्लामिक जितनी आयात हैं और नाम है, उनकी हम बहुत बेअदबी और बेहुरमती नादानिस्ता हो जाती है। पूरा साल हमें कैंपेन चलाते हैं लोग फ़ंड रेजिंग के लिए। रेस्टोरेंट्स के बहुत सारे पैम्फलेट्स होते हैं। तो इन रोज़ों में मैंने ख़ास नोट किया कि जैसे मैं बाहर निकली तो गेट पर एक पलंदा पड़ा हुआ, कोई इधर गिरा, कोई बारिश हुई भी थी, कोई पानी के अंदर। तो मैंने उनसे कहा कि प्लीज़ इकट्ठा करके मुझे दे। और जैसे जैसे मैं खोलती जाऊँ, देखती जाऊँ, तो दिल मेरा बहुत ही दिल ही दिल में मैं रोती रही। ये सारी ज़कात कैंपेन थी, सड़क पर भी गिरे हुए हैं। और जिस वक्त आप ये ज़कात कैंपेन करते हैं या जितनी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जैसे हमारी एनजीओ है, बहुत सी और ऐसी एनजीओज़ हैं, वो क्या करती है, वो पूरा अपना एक जो भी किस्सा कहानी वो सुनाते हैं और साथ ही अल्लाह का वास्ता भी देते हैं, साथ ही वो कुछ आयात भी लिखते हैं और कुछ अहादीस से, और जो हमारी तारीख़ में, इस्लामिक तारीख़ में बहुत सारे किस्से ऐसे हैं, बातें हैं कि किसी ने बाग़ दिया, किसी के खजूरें लगी हैं, तो वो उनकी बातें भी होती हैं। तो मैं उठा के देखती रही, मैं सोचती रही कि हम कितना अपने आप पर ही जुल्म करते हैं। ये सारे हमारे, मुझे याद है कि हमारे बड़े जो थे वो कहते थे कि ऐसी चीज़, ऐसे कागज़ को कहीं पे पानी में बहा दें। लेकिन अब तो कागज़ को क्या बहाना, फ्लायर बने हुए हैं, इतने मतलब पैम्फलेट्स बने हुए हैं। और इस कैंपेन के लिए इन दिनों में तो ख़ास कर ज़्यादा हर कागज़ पर जो इस तरह की चीज़ें लिखी और 786 जो हमें समझ आती है कि ये बिस्मिल्लाह के लिए लिखा जाता है, हर जगह ही लिखा हुआ है। चंदा इकट्ठा करने के लिए मैं बाहर निकली गाड़ी लेने के लिए तो स्क्रीन के ऊपर लगे हुए हैं। बाज़ार इचरा गई तो इचरे भी, सिर्फ ये मॉल्स जो हैं वहाँ पे लोग लिटर नहीं करते, लेकिन यकीन करें वो पूरा शालमी गेट और अंदरून दिल्ली गेट, इस कदर ये अखबार जो है जिसमें ये प्रिंट हुआ होता है सारा कुछ, लीरा लीर करके, कहीं कूड़े के ढेर पे है तो किसी के कहीं। और यहाँ तक कि जो मुझे, एक दिन मैं किसी के गई तो वहाँ वॉशरूम में उनकी कोई शेल्व्स बनी हुई थी और उनमें अखबार लगे हुए थे। और कई लोग नादानिस्ता तौर पर अपने अलमारियों में, कबर्ड्स में, यहाँ तक कि जूतों के नीचे, क्या कहूँ कि इमोशनली इस वक्त मेरे रोंगटे खड़े हो गए हैं। अगर नादानिस्ता तौर पर ऐसा है तो प्लीज़ अपनी कबर्ड्स को चेक करें, अपने बच्चों को समझाएं, अपने मुलाजमों को समझाएं। ख़ुद आपको, बहुत से लोगों को शायद नहीं ख्याल आया होगा बेध्यानी में, क्योंकि शीशों का साफ़ करवाना तो आम कह देते हैं, क्योंकि वो कागज़ से ज़रा अच्छे साफ़ होते हैं, थोड़ा सा गीला करते हैं, चुड़मुड़ करते हैं और सफाई करने शुरू कर देते हैं। तो ये अखबार जो है, इसके अंदर बहुत आयतें प्रिंट होती हैं। अंग्रेज़ी के अखबार में, ख़ासकर न्यूज़ अखबार में, तो एक पूरा कुरान की आयतें होती हैं, अंग्रेज़ी का तर्जुमा, और उर्दू के अखबारात में भी। और अगर कुछ नहीं ऐसी आयात या ऐसा कोई कहानी किस्सा नहीं, अब जैसे अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये अचीव कर लिया और ये अल्हम्दुलिल्लाह लिखा जाता है। फिर जिस वक्त ओबिचुरी होती है, किसी की वफ़ात के मतलब इश्तिहार आता है, तो जो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, आप ये देखिए कि हम जो भी मौका होता है उसके हिसाब से जो भी हमें हुक्म है, कोई आयत कहने का, पढ़ने का, दुआ का, वो लेकिन प्रिंट कर देते हैं और प्रिंट करके उसका अदब नहीं करते। ऐसे ऐसे गंदे, नाला गंदा बह रहा है और वहाँ अखबार पढ़े, अल्लमान अल्लमान।
اللہ میاں بہت اپنی پناہ میں ہمیں رکھے، معاف کرے، لیکن ہم کوشش تو کر سکتے ہیں. یہاں تک کہ ڈسٹ بن میں آپ کہیں چلے جائیں کھانا لینے کے لیے، نان، چنے، مچھلی لپیٹتے ہیں، وہ گل جاتی ہے، اٹھا کے ہم پھینک دیتے ہیں. گھر آتے کے ساتھ ہی جس وقت نان کو کھولا، نان پلیٹوں میں، اور وہ اخبار کا کاغذ بنا دیکھے زمین پہ، نان پلیٹ میں، اخبار زمین پہ، اور یہ نہ دیکھا کہ کہیں اس اخبار کے اس حصے میں کوئی ایسا تو نہیں لکھا ہوا جس کی ہم بے ادبی کر رہے ہوں. اور پھر اخبار میں فوڈ، کپڑے، یہاں تک کہ جوتے بھی. تو بزنس والے جتنے یہ ہیں، پروپرائٹرز جتنے ہیں ریسٹورنٹس کے، چلیے اگر ریسٹورنٹ کی پیمفلٹ میں وہ نہیں ہے کوئی ایسی قرآن کی کوئی حوالے سے آیت یا کوئی ایسی بات یا کہانی، نام ضرور ہے، کیونکہ ہمارے ملک میں محمد، فاروق، علی، زینب، عائشہ یہی نام رکھتے ہیں نا، 99% تو یہی نام ہے. تو ان 99% ناموں کو آپ کیسے، ہم اوائڈ نہیں کر سکتے، کیونکہ ہم اگر لکھ رہے، کیونکہ یہ نام خدا نخواستہ ان کا نام نہیں ہے، لیکن مناسبت تو ہے نا. اگر میں نے عائشہ اپنا نام رکھا ہے تو کس کے نام پہ رکھا ہے؟ ظاہر ہے اب جب آپ عائشہ لکھ کر پرنٹ ہو جاتا ہے اور وہ زمین پہ گر جاتا ہے تو خدا نخواستہ ہمارے جو اسلامی اتنے بڑے بڑے اسٹال وارڈس ہیں ان کی ہم بے ادبی نہیں کر رہے، لیکن نام کی مناسبت تو وہیں سے آ رہی ہے نا. الحمدللہ ضرور رکھتے ہیں، سبحان اللہ ضرور لکھتے ہیں. اور ایسی چیزیں جب لکھتے ہیں تو زیارات کا لٹریچر ہے، ریلیجس لٹریچر ہے، اور یہاں تک کہ جو انوائرمنٹل کے حساب سے دیکھیں وہ بھی کتنی بڑی مشکل ہے کہ کلاگ ہو جاتا ہے. میں تو یہاں تک کہ پڑھ رہی تھی کہ امریکہ جیسے ملک میں جہاں کتنے پڑھے لکھے لوگ موجود ہیں، وہاں کے پانیوں میں، سمندروں میں انتہا کا پلاسٹک اور کاغذ، اور خیر وہ لوگ کم از کم اپنے اخباروں میں ایسی چیز نہیں. اور اگر کوئی لکھنا بھی ہو جیسے چرچ کے حوالے سے یا حضرت عیسیٰ کے علیہ السلام کے حوالے سے، تو وہ پھر ایک خاص الگ سے صفحہ ہوتا ہے، لیکن ان کے نام بھی ایسے نہیں ہوتے. تو میری گزارش یہ ہے کہ ہم اگر ڈیجیٹل میں چلے جائیں، کوئی بہتر طریقہ اختیار کر لیں. اب تو ڈیجیٹل کا زمانہ آ گیا. میرے خیال میں مجھ سے زیادہ ڈیجیٹل تو رنگ محل میں بیٹھے جو بچے ہیں، کیونکہ ماں باپ کو تو بہت کچھ ڈیجیٹل کا نہیں پتہ، لیکن ان کے بچوں کو پتہ ہے، تو وہ ڈیجیٹل میں جانے کی کوشش کریں. اور ایک نظر اپنی کبرڈز میں، اور یہی پیغام اپنے دوستوں کو، اپنے رشتہ داروں کو، اور خاص کر بچوں کو یہی پیغام دیجئے کہ خیال کریں، نہ دانستہ طور پر، یقیناً دانستہ تو کوئی بھی نہیں کرے گا، نہ دانستہ طور پر آپ اخبار کو اپنی کبرڈ میں نہ ڈالیں، خاص کر جہاں پہ یہ جوتے وغیرہ رکھے ہوتے. تو بس اخبار، مجھے تو سوچ کر ہی واقعی دل دہل جاتا ہے. کبھی ایسا ہوگا کہ قرآن پاک کا کوئی صفحہ کبھی کبھی الگ ہو جاتے ہیں، پرانے قرآن پاک زمین پہ ہو تو ایسے ہم چوم چاٹ کر ہی رکھتے ہیں نا، تو کبھی ایسا ہو نہیں سکتا. آپ بھی کوشش کریں. جیسے میرے گھر میں آتے میں کیا کرتی ہوں، کینچی لیتی ہوں. اب جیسے ایک نام علی لکھا ہوا ہے تو میں اے کو کاٹ دوں گی، ایل کو کاٹ دوں گی. کسی کو کیا پتہ ہے اے کس چیز کا ہے، ایل کس چیز کا، اور آئی کس چیز کا. اسی طرح زینب اگر نام ہے تو زیڈ اے، یا میں اس طرح کر کے اگر بہت زیادہ بڑا پیمفلٹ ہے تو میں اس کو سلیش کر دوں گی اور میں باریک باریک کاٹ کے لفافے میں ڈال کے، تو تھوڑی سی تسلی ہوتی کہ میں نے اپنی کوشش ضرور ظاہر کی. پہلے اکٹھا ہو جاتا ہے سب کچھ. اور کم از کم کسی چیز کو میں لپیٹنے نہیں دیتی. عام گفٹ لینے کے لیے جائیں تو فٹافٹ واز خریدے، کوئی کپڑا خریدے، لپیٹ دیتے. تو میری گزارش ہے کہ جو بھی ہم کر سکتے ہیں، جس طرح میں کاٹ کے اپنے ایک لفافے میں ڈال کے ردی میں ڈال دیتی ہوں، تو آپ بھی کوشش کریں جو ہم کر سکتے ہیں کہ ایٹ لیسٹ ہم ریئلائز تو کریں. اگر ہمارے اندر یہ احساس ہی آ جائے تو اللہ ہمیں معاف کر دے گا، کیونکہ ہم جان کر کبھی بھی بے ادبی اور بے حرمتی نہیں کریں گے. سو آپ بھی کیجئے جو بھی آپ کر سکتے ہیں، اور اس بات کو پھیلائے بھی. بہت شکریہ.